अस्सलाम वालेकुम व्यूवर। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। तो आई थिंक आपने आज से पहले की एपिसोड्स को बहुत ज़्यादा एंजॉय किया होगा। तो अब नेक्स्ट एपिसोड की तरफ चलते हैं। ये नॉवल है मन यारम, इनकी राइटर है महगुल राना। हाल तो मेरा ये जरगम खान ने किया है, बदला तुम अरगमान खान से क्यों लोगी। सलवा की पहली बात याद आने पर बहराम शाह ने हैरत से इस्तफसार किया तो सलवा खिसक कर बहराम शाह के करीब हुई। देखें लाला, जरगम लाला चाहे दुश्मन है मगर हैं तो अकीदत अपिया के शोहर ना, और आयस खान भी हुरिया अपिया के मंगेतर। तो अच्छा थोड़ी लगेगा कि मैं इनकी नाक तोड़ दूं, फिर सब अकीदत और हुरिया अपिया ही को ही कहेंगे कि इनके शोहर कितने कोजे हैं। इसलिए मैंने ये प्लान बनाया है, इससे बदला भी पूरा हो जाएगा और हम लड़कों, मेरा मतलब है इनके शोहरों की खूबसूरती में भी कोई फ़र्क नहीं आएगा। अपनी बात पे खुद ही कहका लगाते ताली मारकर ज़ोर से हाथ बहराम शाह के कंधे पे मारा तो बहराम शाह ने घूर कर सलवा को देखा। अच्छा ना लाला, अब ऐसे ना देखे, मैं कौन सा अभी बदला लेने जा रही, मैं तो बस बता रही थी। ग्रे आंखों को मासूमियत से पिटपटाते हुए मध्यम लहजे में कहा तो बहराम शाह ने मुस्कुराकर सर झटकते सलवा शाह को अपने हिसार में लिया। नजरें सामने सोफे पर खामोश बैठी हुरिया पर गई तो बहराम शाह ने अपने दाएं बाजू को वाह करके हुरिया को करीब आने का इशारा किया तो वो मुस्कुराकर छोटे छोटे कदम लेती बहराम शाह के करीब बैठ गई। अब दाएं जानिब हुरिया शाह थी और बाएं जानिब सलवा, जबकि सामने अकीदत शाह गांव तकिए पे कोहनी टकाए इन बहन भाइयों की मोहब्बत के मुजाहरे देख रही थी। तुम दोनों तो मान हो बहराम का, बहराम शाह की जान बसती है तुम दोनों में। मैंने कभी तुम दोनों को छोटी बहनें नहीं, हमेशा अपनी बेटियां ही समझा है। तुम लोगों को किसी बात से रोकने का मतलब ये नहीं कि मुझे यकीन नहीं कि तुम दोनों पर। बहराम शाह को अपनी बहनों पर खुद से ज़्यादा यकीन है, अपनी माओ की परवरिश और अपने खून पर मान है। हम चाहे जितने भी दावे कर लें मगर हम हैं तो एक आम से इंसान ना। हम किसी इंसान के किरदार को जान सकते हैं, उसके माजी हाल को जान सकते हैं, उसकी फितरत जान सकते हैं, मगर किसी के दिल के हाल को नहीं जान सकते, क्योंकि दिलों के हाल सिर्फ रब जानता है। अगर हम दिलों के हाल जानने लग जाएं तो फिर जहाँ मोहब्बतों के जहाँ आबाद हैं वहाँ मोहब्बतें ना रहें, जहाँ नफ़रतें और रंजिशें हैं वहाँ कोई शिकवा शिकायत ना रहे। खान जैसे भी हैं मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता, मगर मैं नहीं चाहता कि तुम लोग इनकी नज़रों में आओ या वो तुम लोगों को इस दुश्मनी में हमें नीचा दिखाने के लिए इस्तेमाल करें। मेरी जगह कोई भी गैरतमंद भाई बाप हो तो वो भी अपनी बेटियों और बहनों को दुनिया की नज़रों से बचा कर ही रखना चाहेगा। और खान तो फिर हमारे दुश्मन हैं, वो चाहे किरदार के लाख अच्छे हों, लेकिन मैं तुम लोगों की इज़्ज़त और जान पर रिस्क नहीं ले सकता। ये बात शायद तुम लोगों को बुरी लगे, शायद मेरा हक भी नहीं बनता ये सब कहना, मगर मैं इन माँ बाप की तरह ढके छुपे लफ्ज़ों में बात नहीं करना चाहता जो अपनी औलाद को किसी काम से तो रोकते हैं मगर वजह और इंजाम नहीं बताते। इन्हें ये मान और यकीन नहीं दिलाते कि अगर कोई गलती हो जाएगी तो वो इनके साथ हैं, और फिर वो बच्चे इन ढके छुपे अल्फाज को अपनी सोच के मुताबिक तलाशते गुमराह हो जाते हैं। मैं चाहता हूँ मेरी बहनों के पास ये ईमान हो, इन्हें यकीन हो कि हालात जो भी होंगे इनका भाई इनके साथ है, वो अपने दिल की बात करेंगी तो मैं दुश्मनी की या गैरत के लेक्चर देकर इनसे ज़िंदगी और वो हक छीन लूँगा जो अल्लाह ने इन्हें दिया है। मोहब्बत करना इंसान की फितरत है, मोहब्बत करने या ना करने से इंसान का दिल पर जोर नहीं चलता। खान हो या कोई भी, अगर तुम दोनों को अपने हमसफ़र के नज़रिए से पसंद आए तो बिला झिझक अपने भाई से आकर कहना। औरत के पास सबसे कीमती जेवर इसकी इज़्ज़त होती है। महरम चाहे दुश्मन भी हो ना तो लोग इससे मोहब्बत करने पर आपके किरदार पर उंगली नहीं उठा सकते, मगर वही मोहब्बत आपको किसी गैर शख्स से हो जाए तो फिर चाहे वो आपका मंग ही क्यों ना हो, लोग मर्द को नहीं मगर औरत को जीने नहीं देते। संजीदा मगर नरम लहजे में कहते आखिर में अकीदत शाह को देखा तो इस बात पे अकीदत शाह ने बुरी तरह पहलू बदला, जबकि सलवा और हुरिया महुयत से बहराम शाह की बातों को सुन रही थी। मोहब्बत गुनाह नहीं, अपनी पसंद का इजहार करना भी गुनाह नहीं, मगर मोहब्बत और इजहार वहाँ करो जहाँ इज्जत जाने का खतरा ना हो, जहाँ कोई आपके किरदार और ज़ात की धज्जियाँ ना उड़ा दे। अगर कभी ऐसा कुछ हुआ तो तुम दोनों सबसे पहले अपने भाई के पास आओगी और मेरी पूरी कोशिश होगी कि अपनी बहनों की ख्वाहिश को इज्जत से पूरा करूं। बहराम शाह के मान भरे लफ्ज़ों को सुनकर हुरिया शाह ने आसूदगी सी आंखें मूंद कर सर बहराम शाह के सीने पर टिका दिया, जबकि सलवा दोनों बाजू बहराम की गर्दन के गिर्द हायल करके अपने लब बहराम शाह के माथे पर
चोट के निशान पर रखे। आई लव यू सो मच लाला, हमारा वादा है हम कभी आपका मान टूटने नहीं देंगी, कभी आपके भरोसे को ठेस नहीं पहुंचाएंगी। मेरी किसी भी बात से आप हर्ट हुए हो तो आई एम रियली सॉरी, नेक्स्ट टाइम ऐसा कुछ नहीं होगा। आपके मान और इज़्ज़त से बढ़कर मेरे लिए कुछ नहीं लाला, हुरिया शाह ने मुस्कुराकर कहा तो सलवा ने झट सरस बात में हिलाया। और नहीं तो क्या लाला, हुरिया अपिया तो अब ये नहीं कह सकती, मगर मेरी सुन ले, मेरी ख्वाहिश मेरी पसंद वही होगी जो मेरे लाला की होगी। मेरी ज़िंदगी के बारे में आप बलाज लाला या हदायक लाला जो भी फ़ैसला लेंगे मुझे इस हमेशा की तरह मंजूर होगा, बल्कि वैसे ही जैसे आप लोगों ने MSIT वाला ख्वाब मेरे बारे में देखा और इसे पूरा करने का फरीज़ा मेरे नाजुक कंधों पर डाल दिया। और देख लें, मैंने आप लोगों का ख्वाब पूरा भी कर दिखाया, संजीदा लहजे में कहते आखिर में शोक लहजे में कहकर आंख दबाई तो कमरे में बहराम शाह, हुरिया और अकीदत के कह के गूंजे। चलो रात बहुत हो गई है, तुम दोनों जाकर सो जाओ, सुबह माँ और चच्ची से डांट पड़ेगी। हुरिया और सलवा को जाने का इशारा करते हुए कहा तो दोनों ने झट से सर इस बात में हिलाया और सेकंड्स में वहाँ से 9-2-11 हुई। परेशान है किसी बात पर जो इस तरह इनसे बात कर रहे थे, अकीदत ने उठते हुए कहा तो बहराम शाह ने गहरी सांस भर के सर इस बात में हिलाया और बेड से उतरकर कदम खिड़की जाने बढ़ाए। जरगम खान की आंखों में जुनून देखा है मैंने तुम्हारे लिए अकीदत, ना नफरत ना मोहब्बत, फ़कत जुनून। वो तुम्हें कभी नहीं छोड़ेगा अकीदत, मगर मेरा वादा है अगर तुम्हारी रजामंदी ना हुई तो वो कभी तुम्हें हासिल नहीं कर पाएगा। तुम्हारे साए तक भी जरगम खान को पहुंचने नहीं दूंगा। अब तुम जाओ, मैं आराम करना चाहता हूँ, सर्द स्टाप लहजे में एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर कहा तो अकीदत ने दोनों हाथ खिड़की की सील पर रखे, नज़रें सितारों से चमकते आसमान पर टिकाए, अपनी जानिब पुश्त किए बहराम शाह को देखा और फिर बिना कुछ कहे कमरे से बाहर निकलती चली गई। इस दिन आइस खान का हुरिया के घर छोड़ना और फिर आज जरगम खान की जुनून लिए नीली सर्द आंखों को देख बहराम शाह ने बामुश्किल खुद पर ज़ब्त किया था। अकीदत का तो निकाह हुआ था, मगर वह हुरिया और सलवा को समझाना चाहता था, इन्हें बाई होने का मान सौंपना चाहता। अगर कभी खान इनको अपनी दुश्मनी में इस्तेमाल करने की कोशिश भी करे तो इनके पास ये मान हो कि इनका भाई इनके साथ है। वो नहीं चाहता था कि हुरिया या सलवा इससे कभी कुछ भी छुपाए, बेशक कोई भी बात इससे छुपी नहीं रह सकती, मगर वो चाहता था कि इसकी बहनें खुद बहराम शाह पर यकीन करके इसे सब कुछ बताएं, ना कि इस दिन की तरह छुपाएं जैसे हुरिया ने इससे आइस खान की बात को छुपाया। दादी से अच्छी खासी क्लास लगी थी जरगम खान की। वो जानते थे कि इसने ही पहले कोई बात की होगी जो बहराम शाह लड़कियों की मौजूदगी को भी फरामोश करके लड़ने पर मजबूर हो गया, जबकि मुकद्दस बेगम ने और कशफ बेगम ने दिल खोलकर बहराम शाह को बद्दुआएं दे डाली। जरगम खान जब से हवेली आया था, मुकद्दस इसके पास बैठी बहराम शाह को कोसने में मसरूफ़ थी। अभी वो जरगम खान के लिए खाना बनवाने किचन में गई, तभी अरमगान खान अपनी छोटी बहन अमशाल खान के साथ जरगम खान के रूम में दाखिल हुआ, जिसके बाद नक सख्त सा तैयार हुआ आइस खान खुशबुएं बखेरता रूम में दाखिल हुआ। नज़रें जरगम खान के साथ चिपक पर बैठी रोती पलवशा खान पे गई तो आइस खान एक ही जस्त में पलवशा के करीब पहुंचा। वली खान के 2 बेटे और एक बेटी थी, सबसे बड़ा शेर खान और फिर बहादुर खान। बहादुर खान से छोटी हलीमा खान थी। बेटी की पैदाइश के कुछ माह बाद वली खान की बीवी खाल के हकीकी से जा मिली। बेटी की पैदाइश के कुछ माह बाद वली खान की बीवी खाल के हकीकी से जा मिली। बीवी की वफ़ात के बाद वली खान ने दुनिया से जैसे किनारा ही कर लिया हो। इनके जीने की वजह बस इनके बच्चे ही थे। गांव की जिम्मेदारियों के साथ इन्होंने अपने बच्चों की जिम्मेदारी भी खुद ही निभाई। ख़ानदान वालों के लाख कहने के बावजूद दूसरी शादी ना की। बच्चे जवान हुए तो वली खान ने इनकी शादियां कर दी, मगर हवेली पर क़यामत तो तब आई जब शेर खान अपने यार हदायत शाह की कज़न को अपने बीवी और 2 साल के बेटे आइस खान की माँ की हैसियत से हवेली लाया। जरगम खान शेर खान की पहली बीवी मुकद्दस बेगम से था, जिसकी उम्र 32 साल थी। जरगम और हदायत शाह हम उम्र थे, दोनों ने एक ही दिन इस दुनिया में आंखें खोली थी, जबकि जरगम खान से छोटा आइस खान शेर खान की दूसरी बीवी मुबीन शाह से था, जो जरगम खान से 2 साल छोटा अब 23 साल का था। आइस खान से 5 साल छोटी पलवशा खान शेर खान की पहली बीवी मुकद्दस शाह से थी।
جبکہ بہادر خان کے 2 بچے تھے، 28 سالہ ارمغان خان اور اس سے 24 سالہ امتشال خان۔ کیا ہوا لالا کی جان؟ کیوں اس طرح رو کر اپنی اتنی پیاری آنکھوں پر ظلم کر رہی ہو؟ پلوشہ خان کو اپنے حصار میں لیتے نرم لہجے میں کہا تو پلوشہ خان نے سسکتے ہوئے اپنا چہرہ آئس خان کے سینے میں چھپایا۔ دل تھا کہ دوہری اذیت میں مبتلا تھا۔ وہ جتنی دعائیں اس دشمنی کے ختم ہونے کی کرتی تھی، یہ دشمنی دن بہ دن بڑھتی جا رہی تھی۔ دل بھائی کے زخم دیکھ کر تڑپ رہا تھا تو ہدایت شاہ کے کھو جانے پر بری طرح سسک بھی رہا تھا۔ وہ اپنا حال دل کسی سے بیان بھی نہیں کر سکتی تھی کہ اس کا پور پور کس آگ میں جل رہا ہے۔ ہدایت شاہ کا عشق خون کی مانند پلوشہ خان کی رگوں میں گردش کرنے لگا تھا۔ پلوشہ خان کی ہر دھڑکن ہدایت شاہ کے نام پر دھڑکتی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اس نے کب ہدایت شاہ کے نام کو اپنے نام کے ساتھ سنا تھا۔ اگر جانتی تھی تو صرف اتنا کہ تب سے پلوشہ خان نے بنا دیکھے اس شخص کو دل و جان سے چاہا ہے۔ وہ کیسا دکھتا ہے، وہ کردار کا کیسا ہے، اسے پلوشہ خان یاد ہوگی یا نہیں؟ وہ پلوشہ خان کو دھتکارے گا یا اپنی دشمنی کے لیے اس کی ذات کو رون دے گا؟ یا پھر وہ پلوشہ خان کو اپنی محبت کی بارش میں پور پور بھگو کر معتبر کرے گا؟ کچھ بھی تو نہیں جانتی تھی وہ، نہ ہی اسے کچھ جاننے سے غرض تھی۔ وہ ہدایت شاہ کے نام سے منسوب تھی۔ پلوشہ خان کے لیے یہی وہ ہوتا۔ ہدایت شاہ کی محبت، اس کے ساتھ پلوشہ خان کی خوبصورت نیلی آنکھوں کا خواب اور معصوم محبت بھرے دل کی خواہش تھی۔ ان ظالموں اور نفرتوں کی ماروں میں ایک وہی تو تھی، نیلی معصوم آنکھوں والی کانچ سی نازک لڑکی جس کے دل میں نفرت کی جگہ محبت کی کلی کھلی تھی۔ وہی تو تھی ہدایت شاہ کی بے پناہ چاہتوں کی حقدار، جس سے وہ بے خبر تھی۔ پلوشہ خان کی معصوم محبت، ہدایت شاہ کے عشق، اس کی دیوانگی اور فتگیوں سے انجان تھی۔ وہ تو بس خود کو ان راہوں کی تنہا مسافر سمجھتی تھی جس رستوں پر ہدایت شاہ کو کب سے چل نکلا تھا۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ پہلے پلوشہ خان ہدایت شاہ تک پہنچتی ہے یا ہدایت شاہ پلوشہ خان کا ہاتھ تھام کر اسے اپنی دنیا میں لا کر اپنے جنون خیزیوں سے روشناس کرواتا ہے۔ آپ کو تو پتہ ہے لالا کہ ہماری پلوشہ کے اندر آنسوؤں کی ٹینکی فٹ ہے، بس اب زرگم لالا کو اس حالت میں دیکھ کر اس ٹینکی کو کام میں لایا جا رہا ہے۔ امشال نے ڈرامائی انداز میں کہا تو آئس خان نے گھور کر اسے دیکھا، جبکہ ارمغان نے گھور کر اپنی نمونہ بہن کو دیکھا۔ ہیزل ہنی ارمغان خان سے ملتی جلتی آنکھیں، ڈارک براؤن بال جنہیں چونٹیوں میں قید کیا گیا تھا، گلابی بھرے بھرے گال اور گلاب سی نازک پنکھڑیاں جسے گلابی ہونٹ، پٹھانی نکوچ لیے چہرے پر معصوم مسکراہٹ سجائے شریر آنکھوں سے دوپٹے کے حالے سے جھانکتے پلوشہ خان کے سرخ چہرے کو دیکھا۔ میرے کمرے کو تم لوگ کس چڑیا گھر بنائے بیٹھے ہو؟ ایک سیکنڈ میں سب کے سب یہاں سے 9 2 11 ہو جاؤ، اس سے پہلے میرا میٹر گھوم جائے۔ دفعہ ہو جاؤ اپنی شکلیں لے کر، صبح سے سر درد لگایا ہوا ہے تم لوگوں نے۔ ایک تو اس خبیث میرے سالے نے میرے چہرے کا بیڑا غرق کر دیا ہے، اچھا بھلا اپنی بیوی سے ملنے جانا تھا میں نے، اور دوسرا صبح سے میری بہن کے سسرال والوں نے سر درد لگایا ہوا ہے۔ زرگم خان کے جھنجھلا کر کہنے پر ارمغان خان اور امشال کا دل کش قہقہ روم کی فضا میں گونجا۔ آئس خان نے ہونٹوں کا کنارہ دانتوں تلے دبا کر مسکراہٹ روکی، جبکہ پلوشہ اپنی موٹی نیلی آنکھوں کو پھیلائے ان بے وقوفوں کو ہونکوں کی طرح دیکھ رہی تھی۔ اپنے لالا سے اس قدر اتاولے پنگی سے ہرگز امید نہ تھی۔ کچھ دن پہلے وہ داجی سے شادی نہ کرنے کے لیے بحث کر کے گیا تھا، اور اب وہ اپنی بیوی کو ملنے کے لیے تڑپ رہا تھا، جیسے بیوی کی حیثیت سے دیکھنے پر اپنے ہاتھوں سے مارنے کا کہہ رہا تھا۔ لالا آپ عقیدت بھابھی سے ملنے جائیں گے؟ مطلب آپ ان سے شادی کے لیے راضی ہیں؟ چہرے پر دنیا جہاں کی معصومیت سجائے خوشی سے لبریز لہجے میں استفسار کیا تو زرگم خان نے سنجیدہ نظروں سے پلوشہ کو دیکھ سرس بات میں ہلایا۔ آئس خان نے بیک گراؤنڈ سے ٹک لگا کر خود کی جانب شریر نظروں سے دیکھتے ارمغان خان کو دل ہی دل میں 200 سلوتوں سے نوازا۔ صرف زرگم لالا ہی نہیں، تمہارے یہ میسنے آئس لالا بھی شادی کے لیے راضی ہیں، اور دیکھ لو ابھی بیوی گھر آئی نہیں اور تمہارے لالا تمہیں کمرے سے نکال رہے ہیں۔ بعد میں سوچو یہ کیا کیا کریں گے۔ زن مرید کے سارے ریکارڈ توڑنے والے ہیں یہ دونوں، ارمغان خان نے قہقہ لگا کر کہا تو آئس اور زرگم خان نے خونخوار نظروں سے اسے گھورا۔ تم کیوں چاہتے ہو ارمغان خان کہ میں تمہارا قیمہ کر کے تمہارے پالتو کتوں کے آگے ڈال دوں؟ اپنی گز بھر لمبی زبان کے جوہر دکھانا بند کرو اور شکل گم کرو یہاں سے، ورنہ اٹھا کر کھڑکی سے نیچے پھینک دوں گا۔
जरगम खान ने दबे दबे लहजे में कराकर कहा तो अरमगान खान ने मुंह बसोर कर इसे देखा। मैं ये बताने आया था कि मैं शहर वापस जा रहा हूँ। प्रोड्यूसर की कॉल आई थी, कॉन्ट्रैक्ट साइन करना चाहता है वो मेरे साथ इनकी न्यू मूवी के लिए, और फिर मेरा दुबई में कॉन्सर्ट भी है, तो आज रात निकलना है मुझे। दाजी से मिल आया हूँ, तुम लोगों से मिलने आया था। कॉन्सर्ट के बाद एक दो सॉन्ग रिकॉर्ड करवा कर वापस आ जाऊँगा। आइस खान ने संजीदा लहजे में कहने पर जरगम खान ने सरस बात में हिलाया। तुम्हारे गार्ड्स पे यकीन नहीं मुझे, रात में तुम्हें खुद छोड़ के आऊँगा और मेरे गार्ड्स तुम्हारे साथ रहेंगे, और तुम इस बार इन्हें डरा धमका कर भेजोगे भी नहीं, वरना फिर उनकी मौत के जिम्मेदार तुम होगे। अपना ख्याल रखना, और याद रखना शाह हवेली से पैगाम सजाए तो दाजी एक बाद माँ बाद शादी की तारीख रख देंगे, और तारीख से 10 दिन पहले हवेली मौजूद होने चाहिए। समझ आई मेरी बात? आइस खान को बाजू से थाम कर अपने रूबरू खड़े करके गले लगाते हुए कहा तो आइस खान ने मुस्कुराकर सरस बात में हिलाया। मैं जल्द वापस आने की कोशिश करूंगा, तुम दोनों भी अपना ख्याल रखना, और ख़बरदार इमशाल अगर तुमने या तुम्हारे भाई ने मेरी बहन को तंग किया, वरना दोनों की आकर टांगे तोड़ दूंगा। पलवशा खान के सर पर हाथ रखते इमशाल और अरमगान को घूरते संजीदा लहजे में कहा तो इन दोनों ने मुंह बसोर कर आइस खान को देखा। मैं तो आप लोगों की सौतेली बहन हूं ना, इमशाल के मुंह बनाकर कहने पर आइस खान ने अपनी मुस्कुराहट छुपाई। सिर्फ सौतेली? तुम्हें तो चाची यतीम खाने से उठाकर लाई थी, ये नहीं बताया चाची ने तुम्हें? इमशाल के सर पर हाथ रखकर प्यार देते छेड़ते हुए कहा तो वो पैर पटकती पलवशा का हाथ थामकर घसीटने के अंदाज में इसे रूम से बाहर ले गई। मुझे आज रात ज़मीनों पे जाना है, तो मेरी तरफ से माजरत, मैं आपसे जाते वक्त मिल नहीं सकूंगा। अल्लाह मुँह पे अमान और सलाम व सलामती, अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, आइस खान के गले लगते नरम लहजे में कहा तो आइस खान के होंठों पर मुस्कुराहट रेंग गई। आइस खान से मिलकर अरमगान खान डेरे पर चला गया। आइस खान अपनी पैकिंग मुकम्मल करने चला गया और जरगम खान वली खान को मनाने के लिए चला गया। हलीमा बेगम को जब पता चला था कि बहराम और जरगम के दरमियान फिर से लड़ाई हुई है, तो इन्होंने वली खान के पैगाम के बारे में बाद में बात करने का सोचा था। जबकि अकीदत इंतज़ार में थी कि वो बात करें तो वो इन्हें अपना जवाब बताए। इन्हें यहाँ आए 5 दिन हो चले थे, मगर अभी तक इन सब का सामना दोबारा नहीं हुआ था। यहाँ आकर अकीदत की तबीयत काफ़ी ख़राब थी, वजह आबोहवा की तब्दीली थी। जब वो यूके से आई थी तब भी काफ़ी दिन तबीयत ख़राब रही थी, और अब शहर से गाँव आने पर भी इसकी तबीयत काफ़ी ख़राब थी। इतने दिनों से वो अपने रूम से बाहर नहीं निकली थी। आज जुमा था, तो यहाँ गाँव की सब औरतें जुमा की नमाज मस्जिद में पढ़ती थी। मर्दों की मस्जिद की पिछली जानिब औरतों के लिए मस्जिद थी, जहाँ बच्चियों को मौलवी साहब की बीवी सपारा पढ़ाती थी, और हर जुमा यहाँ गांव की औरतें जमा की नमाज और ईद पर ईद की नमाज पढ़ने के लिए आती थी। जुमों की नमाज पढ़ के अकीदत अकेली बाहर निकल आई थी। गांव की खूबसूरत गलियों से गुजरती वो बाग की जानिब निकल आई। वो कई सालों बाद गांव आई थी, अब तो ठीक से याद भी नहीं था कि इनका बाग किस तरफ है। नदी के करीब से गुजरती वो दाईं जानिब अमरूद के बाग में दाखिल हो गई। सर दर्द की शिद्दत से फट रहा था। अब अकेली आ तो गई थी, मगर अब पछता रही थी। घूमते सर को संभालती वो बामुश्किल चल पा रही थी। बुखार की हिद्दत से सुर्ख पड़ता चेहरे के लिए वो इर्द गिर्द किसी की तलाश में निगाह दौड़ाने लगी, मगर इर्द गिर्द किसी को ना पाकर अपना चकराता सर थाम कर नीचे बैठती चली गई। अपनी बंद होती आंखों का बामुश्किल खोलने की कोशिश की, मगर हवास आहिस्ता आहिस्ता सांस छोड़ने लगे तो वही मुंह के बल ज़मीन पर गिर गई। जरगम खान सफ़ेद काटन का सूट पहने कंधों पर स्याह रंग की अजरक फैलाए जुमे की नमाज के बाद बाग की तरफ चला आया। बाग की रखवाली करने वाले को भी इजाज़त थी कि नमाज के वक़्त वो सब बिना वक़्त ज़ाया किए नमाज मस्जिद के लिए चला जाया करें, क्योंकि नमाज से बढ़कर कुछ नहीं था। इसलिए मुलाजम भी जरगम खान के साथ नमाज पढ़ के अब इसके पीछे पीछे आ रहे थे। सरदार, वहाँ कोई औरत है शायद? जरगम खान, जो मुलाजमों से बात करने में मसरूफ़ था, अपने मुलाजम की आवाज़ पर चौंक कर पलटा तो नज़रें कुछ फासले पर गिरे वजूद पर गई जो कि स्याह चादर में छुपा हुआ था, जिसे देख जरगम खान ने अपने मुलाजमों को वहीं ठहरने का हुक्म दिया और तेज़ तेज़ कदम लेता इनके वजूद की जानिब बढ़ा। घुटनों के बल बैठकर अब वो शीशो पंज में मुब्तला था कि कैसे इसे सीधा करे। पहले सोचा अपने मुलाजमों को आवाज़ लगाए, मगर न जाने क्यों दिल ने फ़ौरन से इनकार किया। आवाज़ ज़बान पर आते आते रुक गई। सारी झिझक को एक तरफ रख के कंधे से थाम कर इस नर्मो नाजिक वजूद को सीधा किया तो जरगम खान का धड़कता दिल लम्हे के लिए साकत सा हो गया।
गुलाबी दुपट्टे के हाले में दमकता चांद सा चेहरा जिसमें जर्दियां गिली हुई थी, गुलाबी भरे भरे होंठ खुश्क हुए सख्ती से बीचे हुए थे, सब्ज नगीनों जैसी खामोश गुफ्तगू करती आंखें जिनमें जरगम खान को अपना आप गुम होता महसूस हुआ इस वक्त बंद थी। सुनहरी पलके रुखसार पर स्याह फगन थी। अकीदत, जरगम खान उठो। अकीदत, सर्द स्टाप लहजे में अकीदत शाह को कंधों से झिझोड़ते होश में लाने की कोशिश करते दहाड़ कर कहा, मगर वो बेहिस्सो हरकत जरगम के बाजुओं के मजबूत हसार में पड़ी रही। सरदार, हमारी किसी मदद की ज़रूरत है तो हम आगे आएं। मुलाजम की बात पर जरगम खान ने पलट कर देखा। के तासू की हो युकाम मकली लाश। अगर तुम में से किसी एक ने कदम भी आगे बढ़ाया या इसकी तरफ देखा भी, खुदा की कसम तुम सब की बोटियां बोटियां करके चील कौवों के आगे डाल दूंगा। जख्मी शेर सी दहाड़ लिए गिराकर कहा तो मुलाजमों ने बेसाख्ता अपने कदम वापस लिए। अकीदत शाह की कमर के गिर्द बाजू लपेट कर इसे अपनी मजबूत बाहों में उठाकर तेज तेज कदम लेता दूसरी जानब से निकल कर अपनी गाड़ी के करीब आया, जिसे देख मुलाजम ने सर झुकाए बैक सीट का दरवाज़ा खोला और नजरें झुकाए वापस चला गया। अकीदत शाह को बैक सीट पर लेटाकर जरगम ने जल्दी से ड्राइविंग सीट संभाली, मोबाइल निकालकर अपने मुलाजमों को डेरा खाली करने का कहा। नजरें पलट कर अकीदत शाह के नाजुक वजूद पर जाकर ठहर रही थी। झटके से गाड़ी रोककर बाहर आया। अकीदत शाह को पूरे इस्तेहाक से अपनी बाहों में भरकर कदम अपने कमरे की जानिब बढ़ाए। अकीदत को नरमी से बेड पर लेटाकर अकीदत के कंधों के गिर्द लिपटी स्याह चादर को उतारकर साइड पे रखा। स्टाप चेहरा लिए अकीदत शाह के आग से दहकते माथे को छूकर जरगम खान ने सख्ती से अपने जबड़े बींच लिए। नजरें बेख्तियार होती अकीदत शाह के नर्म और नाजुक वजूद पर फिसलने लगी। सफ़ेद रंग की कलियों वाली फ्राक पहने, सर पर गुलाबी रंग का दुपट्टा ओढ़े वो इस कदर सादगी में भी किसी को भी पांव चारों खाने चित करने की सलाहियत रखती थी, मगर मुकाबिल कोई भी नहीं था। वो जरगम खान था, इस नाजुक वजूद का हकदार। वो इसी वजह वजूद से बैक वक़्त जुनून और नफ़रत का देवेदार। गहरी सांस फिजा के सुपुर्द करके अकीदत शाह के नाजुक वजूद से नजरें हटाकर रूम से निकल गया। बाउल में ठंडा पानी लिए कमरे में दाखिल हुआ। बाउल को साइड टेबल पर रखकर अलमारी से मिनी टावल निकाला। अकीदत शाह के करीब बैठकर गहरी नज़रों से अकीदत के होशरुबा सुरापे को देखते अकीदत शाह के सर पर टावल भिगो कर रखा। 15 मिनट मुसलसल ठंडे पानी की पट्टियाँ की तो बुखार की शिद्दत में कमी आई। टावल को बाउल में रखकर खिसक कर अकीदत के करीब हुआ। तुम बहुत खूबसूरत हो, इतनी खूबसूरत कि तुम्हें देखने के बाद इंसान खुद पर कोई इख्तियार न रहे, मगर तुम्हें देखने और छूने का हक सिर्फ और सिर्फ जरगम खान का है। तुम्हें देखने के बाद मेरा दिल शदीद शायद मेरा ना रहे, मगर मेरा तुमसे वादा है अकीदत जरगम खान, तुम्हें छूने के बाद, तुम्हारे वजूद पर अपनी छाप छोड़ने के बाद, तुम्हारी आंखों में अपना अक्स और दिल पे अपनी छाप छोड़ने के बाद तुम्हें भी तुम्हारे बस में नहीं रहने दूंगा। तुम्हारा दिल भी तुम्हारे इख्तियार में नहीं रहेगा। एक बाजू अकीदत की कमर के गिर्द मजबूती से लपेटा, जबकि दूसरा बाजू अकीदत की गर्दन के गिर्द हाल करके इसे अपनी सख्त गिरफ्त में लिया। अकीदत के चेहरे पर झुककर अपनी नाजुक नाक अकीदत शाह की नाक से मस करते गंभीर बोझर लहजे में सरगोशी की। अकीदत की मध्यम चलती गर्म सांसों में गहरी सांस भरकर अकीदत शाह की खुशबू को अपनी सांसों में उतारा। सारी गलती तुम्हारी है, तुम्हें इतना खूबसूरत नहीं होना चाहिए था। अब ये खान बेचारा भी क्या कर सकता है। ये मासूम चेहरा होशरुबा सरापा खान की मलकियत है तो वो कैसे दूर रह सकता है। अकीदत के चेहरे पर जा बजा अपने सुलगते होंठ रखते गंभीर लहजे में सरगोशी की। अकीदत के होंठों के करीब शिद्दत भरा लम्स छोड़कर खमार आलूदा नज़रों से अकीदत की बंद आंखों को देखा। नजरें आंखों से सरकती गुलाबी खुश्क होंठों पर आई तो गले में घलटी उसी उबर कर मदम हुई। कमरे की मानीकेज खामोशी में जरगम खान की तेज धड़कनों का शोर बरपा हुआ। अपनी तेज धड़कनों का शोर कानों में सुनाई दिया तो जरगम खान आंखें बंद किए पूरी शिद्दत से इन गुलाब सी नाजुक पकड़ियों पर झुकाया। अकीदत के कमर के गिर्द हसार तंग करते इसे खुद में भींच लिया। कतरा कतरा अकीदत की सांसों को खुद में ढेंते जरगम खान इन फसूखेज लम्हों में पल में बहका। अकीदत के निचले होंठ को अपने दांतों तले दबाकर अपना शिद्दत भरा लम्स छोड़कर नरमी से अपने दिए जख्म पर होंठ रखकर एक बार फिर शिद्दत से अकीदत के होंठों को अपने होंठों की सख्त गिरफ्त में लिया। आप चाहती हैं अकीदत सहागन ना हो, मैं इससे अपना रिश्ता ना बनाऊं तो नहीं बनाऊंगा, मगर मैं इसे तलाक नहीं दूंगा माँ जी। वो मेरी बीवी है और मरते दम तक वो जरगम खान के नाम से ही मंसूब रहेगी।
مگر میں زبان دیتا ہوں کبھی بھی عقیدت شاہ کو شوہر ہونے کا مان نہیں دوں گا۔ کانوں میں اپنا سرد سٹاپ لہجہ گونجا تو زرگم خان ایک جھٹکے سے دور ہوا۔ نظریں عقیدت شاہ کے نم ہونٹوں پر گئی تو زرگم خان کی شدت سے ایسے تھا جیسے ابھی خون چھلکانے پڑے گا۔ اپنی بے اختیاری پر دل کیا خود کو شوٹ کر لے۔ دوسری بار وہ عقیدت شاہ کے سامنے بے اختیار ہوا تھا۔ پہلے تو وہ صرف آنکھوں میں کھویا تھا، آج وہ عقیدت کی قربت میں سب فراموش کر بیٹھا تھا۔ اپنی بے بسی اور بے اختیاری دونوں پر دل کیا ساری دنیا کو آگ لگا دے۔ آہ! ٹیبل کو زور سے ٹانگ مار کر نیچے گرایا۔ سائڈ ٹیبل پر پڑے باؤل کو اٹھا کر ڈریسنگ ٹیبل کے شیشے سے دے مارا۔ اپنے ارد گرد چلانے اور شور کی آواز سن کر عقیدت نے اپنا بھاری ہوتے سر کو تھام کر بامشکل اپنی آنکھیں کھولیں، مگر اپنے سامنے کمرے کا حشر بگاڑتے زرگم خان کو دیکھا۔ لمحے میں سارے حواس بحال ہوئے۔ جھٹکے سے اپنی جگہ سے اٹھ کر بیٹھی اور پھٹی پھٹی آنکھوں سے زرگم خان کو دیکھا، جو پھولی سانسیں سرخ خون چھلکاتے چہرے لیے کمرے کی چیزوں کو اٹھا اٹھا کر پھینک رہا تھا۔ ایک سیکنڈ میں یہاں سے دفع ہو جاؤ عقیدت شاہ، ورنہ یہ نہ ہو ان چیزوں کی طرح میں تمہیں بھی توڑ دوں۔ میرے سینے میں اس وقت جو آگ لگی ہوئی ہے، اگر تم نہیں چاہتی کہ میں تم اسے جلا کر راکھ کر دوں تو میری نظروں سے دور ہو جاؤ، ورنہ مجھے بھی نہیں اندازہ کہ میں اپنی بے اختیاری اور بے بسی میں تمہیں کس قدر نقصان پہنچا دوں گا۔ ایک ہی جست میں عقیدت کے قریب پہنچ کر اسے بازو سے تھام کر جھٹکے سے اپنے سامنے کھڑا کرتے دہاڑ کر کہا اور بنا عقیدت کو سمجھنے کا موقع دیے گھسیٹتے ہوئے اسے کمرے کے دروازے سے باہر دھکا دے کر دہاڑ سے دروازہ بند کیا۔ دروازہ بند کر کے پیٹھ دروازے سے ٹکا کر اپنی خون چھلکاتی آنکھوں کو لمحے کے لیے بند کر کے کھولا تو نظریں بیڈ پر پڑی عقیدت شاہ کی چادر اور دوپٹے پر گئی تو غصہ پھر سے دھوا، جبکہ دوسری جانب نیچے زمین پر گری عقیدت ابھی بھی بے یقینی سے بند دروازے کو دیکھ رہی تھی۔ وہ تو ابھی تک سمجھ ہی نہیں سکی تھی کہ سب جو ہوا ہے وہ حقیقت تھی یا خواب، اب جو وہ فیصلہ کر چکی تھی اس سے ایک قدم بھی پیچھے نہیں لینے والی تھی۔ زرگم خان کی اس حرکت نے عقیدت کے اس فیصلے پر مہر کا کام کیا تھا۔ حواس بحال ہوئے تو عقیدت ایک جھٹکے میں اپنی جگہ سے اٹھی۔ ابھی آگے بڑھ کر عقیدت دروازہ کھولتی کہ ایک ہی جھٹکے میں دروازہ کھولا۔ اپنے سامنے دروازوں کے بیچے بیچ کھڑے زرگم خان کو دیکھ عقیدت کا دل بے ساختہ دھڑکا۔ خون چھلکاتی نیلی آنکھیں وحشت لیے ہوئے تھیں، چہرے پہ چٹانوں سی سختی تھی، جبڑے سختی سے بھیچے ہوئے تھے، جبکہ دروازے کے پٹ کو تھامے کھڑے ہاتھ میں عقیدت کا چادر اور دوپٹہ تھا۔ ابھی زرگم خان خود کچھ سمجھتا اس سے پہلے ہی عقیدت زرگم خان کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے اندر کی جانب دھکا دیتے کمرے میں داخل ہوئی۔ اپنے پیچھے دروازہ بند کر کے جھٹکے سے زرگم خان کی طرف مڑی۔ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی میرے ساتھ اس طرح کا سلوک کرنے کی؟ تمہیں کیا لگتا ہے میں کوئی مظلوم، ظالموں کی ماری بے بس لاچار لڑکی ہوں جس کے ساتھ تم جو چاہے سلوک کرو گے میں چپ چاپ برداشت کر لوں گی؟ تو یہ غلط فہمی نکال دو اپنے دماغ سے زرگم خان۔ میں عقیدت حدائق شاہ ہوں، ایک شہید کی بیٹی اور سردار زرگم خان کی بیوی۔ اب اینٹ کا جواب پتھر سے کیسے دیا جاتا ہے میں بخوبی جانتی ہوں۔ آئندہ اگر مجھے اس طرح سے دھتکارا تو جان لے لوں گی میں تمہاری۔ زرگم خان کے آگے زرگم خان کے کرتے کو کالر سے دونوں ہاتھوں سے دبوتے چلا کر کہا تو زرگم خان نے ناگوار نظروں سے عقیدت کو دیکھا۔ آواز نیچی رکھو عقیدت، ورنہ زبان گدی سے کھینچ لوں گا۔ میرا دماغ پہلے ہی بہت خراب ہے، ورنہ منہ لگ کر میرے اسے مزید مت خراب کرو۔ نکلو یہاں سے، ورنہ جس طرح میں نکالوں گا تمہیں میرا طریقہ پسند نہیں آئے گا۔ عقیدت کے سرخ پڑتے چہرے پر جھک کر سرد سٹاپ لہجے میں کہا تو ایک لمحے کے لیے عقیدت کو اپنی سانسیں رکتی محسوس ہوئی۔ ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑے خونخوار نظروں سے ایک دوسرے کو گھور رہے تھے۔ عقیدت زرگم خان کہنا، خود کو زرگم خان کی بیوی ماننا زرگم خان کی دھڑکنوں کو منتشر تو کر گیا تھا، مگر وہ پل میں خود پر بے حسی اور نفرت کا کھول چڑھا چکا تھا، اس سب سے انجان کہ عقیدت کا اگلا عمل اس کھول کو اتار پھینکے گا۔ میرے منہ نہ لگو، اور اگر تم میری بے خبری کا فائدہ اٹھا کر چاہے جتنا مرضی میرے منہ لگتے رہو، تم پر تو کوئی پابندی نہیں، بس مجھ پر ہی ہے نا؟ عقیدت نے آئی برو چکا کر کہا تو زرگم خان کی نظریں بے ساختہ عقیدت کے ہونٹوں پر موجود سرخ نشان پہ گئی، جسے دیکھ زرگم خان کے گلے میں گلٹی سی ابھر کر مدھم ہوئی۔ شہید، ہاں ہاں ہاں، خوش فہمی تو دیکھو، بے شک تمہارا باپ ایک شہید ہے، مگر اس سے پہلے وہ میرے باپ کا قاتل ہے۔ عقیدت، کوشش کرو کہ تمہارے باپ بھائی کا ذکر میرے سامنے نہ ہو، ورنہ میں جو یہاں ضبط کیے بیٹھا ہوں کہ اس لڑائی میں کسی عورت کو نہیں گھسیٹا، اس کا آغاز میں تم سے ہی کروں، اور تمہیں پتہ تو ہوگا کہ جب عورت کو کسی دشمنی میں استعمال کیا جاتا ہے اس سے کیا سلوک روا رکھا جاتا ہے۔ عقیدت کے چہرے پر اپنا دایاں ہاتھ رکھ کر انگلی کو ٹریس کرتے بیوٹی بون پر لا کر روکا۔ سمندر سی نیلی آنکھوں میں تمسخر لیے عقیدت شاہ کے سٹاپ چہرے کو دیکھ جھک کر عقیدت کے چہرے پر پھونک ماری۔
میرا باپ قاتل نہیں ہے زرگم، وہ شیر خان کا دوست تو ہو سکتا ہے مگر ایسا دشمن نہیں جو پیٹھ پر وار کرے، اور رہی بات مجھے اس دشمنی میں شامل کرنے کی تو وہ تو تم کر چکے ہو، اسی لیے مجھے یہاں ڈھیرے پہ لا کے دھکا دے کر باہر نکالا تاکہ دیکھنے والا سمجھے کہ میں سردار زرگم کا بستر گرم سرد اسٹاپ لہجے میں کہتی ابھی عقیدت اپنا جملہ پورا کرتی، اس سے پہلے ہی زرگم خان نے عقیدت کے جبڑے کو اپنی ہاتھ کی سخت گرفت میں لیا۔ جسٹ شٹ اپ، شٹ یور ماؤتھ، تمہارے اس گھٹیا الزام پر میرا دل کر رہا ہے تمہیں یہیں گاڑ دوں۔ تم نے ایسا سوچ بھی کیسے لیا کہ زرگم خان اپنی بیوی کو کسی کے سامنے رسوا ہونے دے گا یا اس کا دامن داغدار کرے گا؟ میں تمہارا دشمن ہو سکتا ہوں عقیدت زرگم خان، خود سے بے وفائی کرنے پر تمہارے ٹکڑے کر سکتا ہوں مگر بےغیرت نہیں ہو سکتا کہ اپنی ہی بیوی کو داغدار کر دوں۔ آئندہ ایسی بکواس کی تو چمڑی ادھیڑ دوں گا۔ بایاں بازو عقیدت کی کمر کے گرد لپیٹ کر دہاڑتے ہوئے کہا۔ زرگم خان کے اس قدر شدید رد عمل پر عقیدت کو اپنی ٹانگوں سے جان نکلتی محسوس ہوئی۔ تو پھر مجھے اس طرح دھکا دینے کی وجہ بتاؤ زرگم خان، جبکہ تم جانتے ہو میں کسی سردار کے ڈیرے سے عورت کا جانا یہاں کیا معنی رکھتا ہے۔ ڈیروں پر راتیں رنگین کرنے کے لیے عورتوں کو لایا جاتا ہے اور پھر ان کے ہاتھ میں چند پیسے پکڑا کر اس طرح ذلیل کر کے نکالا جاتا ہے۔ جب تمہارا مقصد یہ نہیں تھا تو کیوں مجھے اس طرح ذلیل کیا؟ زرگم خان کے سینے پر دونوں ہاتھ رکھتے زرگم خان کو دھکا دیتے ہوئے چلا کر کہا تو زرگم خان نے سختی سے اپنی مٹھیاں بیچی۔ عقیدت جو بھی کہہ رہی تھی وہ سچ ہی تھا۔ اس گاؤں کا سردار تو زرگم خان تھا مگر آس پاس کے گاؤں کے سردار اپنے ڈیرے پر راتوں کو لڑکیاں لاتے تھے اور اپنی ہوس پوری کر کے صبح یوں ہی نکال دیتے تھے۔ اس سب کے خلاف زرگم نے کافی احتجاج بھی کیا تھا، اپنے دوستوں کے ساتھ مل کے وہ ان لوگوں کے خلاف بھی گیا تھا، جس سے ارد گرد کے کچھ گاؤں میں یہ سب اب بند ہو چکا تھا۔ عقیدت کی نم آنکھوں کو دیکھ زرگم خان نے گہری سانس فضا کے سپرد کی اور بنا عقیدت کو جواب دیے سائیڈ پہ ہو کے دروازے کی جانب بڑھا۔ نامحسوس انداز میں پاؤں کی مدد سے زمین پر بکھرے کانچ کے ٹکڑوں کو دائیں بائیں جانب کیا کہ کہیں گزرتے ہوئے عقیدت کے پاؤں زخمی نہ ہو جائیں۔ تو یہ سب تم نے اپنی ماں کی وجہ سے کیا ہے نا؟ عقیدت کے سٹاپ لہجے پر زرگم خان کے قدم بے ساختہ تھمے۔ تم نے اس عورت کی وجہ سے آج دوسری بار مجھے دھتکارا ہے زرگم خان، اپنی ماں کی بے جا ضد اور قسم کی وجہ سے تم نے آج پھر مجھے دھتکار دیا۔ عقیدت کے پلٹنے پر زرگم خان نے بے ساختہ عقیدت کی نم سبز نگینوں سی آنکھوں میں دیکھا۔ یہ لفظ میں تمہاری ماں سے زبان سے دوبارہ نہ سنوں۔ میں نے تمہیں دھتکارا نہیں ہے، نہ آج نہ اس سے پہلے۔ میں تم سے کوئی رشتہ رکھنا ہی نہیں چاہتا۔ تم اس دنیا کی آخری لڑکی بھی ہوتی نا تب بھی زرگم خان تمہیں دیکھنا بھی گوارا نہ کرتا۔ مجھے تم سے اور تم سے جڑی ہر چیز سے نفرت ہے عقیدت ہدایت شاہ، مجھے خود سے بھی نفرت ہے کہ اس وجود پر تمہارا حق ہے، مجھے اپنے نام سے بھی نفرت ہے کہ جو کہ تم سے جڑا ہے۔ شاہ اور خان کبھی بھی ایک نہیں ہو سکتے۔ جو شاہ اور خان کے درمیان الف کی دیوار ہے نا وہ انا ہے، اور اس انا کے بت کو گرانے کے لیے ہم میں سے کسی ایک کو جھکنا ہوگا، اور زرگم خان کو مرنا تو قبول ہے مگر جھکنا نہیں، اور یہ انا کی دیوار اس دشمنی کے ساتھ بلند ہوتی جائے گی۔ نہ تم میری دنیا کا حصہ بن سکتی ہو اور نہ میں کبھی اس دیوار کو گرا کر تمہاری دنیا کا حصہ بنوں گا۔ میں تمہیں چھوڑ نہیں سکتا، میری انا اور غیرت کو گوارا نہیں کہ میں تمہیں چھوڑ دوں۔ مرتے دم تک تمہیں میرے نام سے ہی منسوب رہنا ہے، مگر خان کا وعدہ ہے اس سزا کے علاوہ اس دشمنی میں تم پر آنچ بھی نہیں آنے دوں گا۔ 2 قدم کے فاصلے پر کھڑے ہوتے سٹاپ لہجے میں کہہ کر مڑ کر جانا چاہا کہ عقیدت کے ہاتھ کی سخت گرفت کو محسوس کر کے سوالیہ نظروں سے عقیدت کی جانب دیکھا۔ کچھ لمحے تو معنی خیز خاموشی کی نظر گزر گئے مگر عقیدت شاہ کے اگلے عمل پر زرگم خان کا دل بے ساختہ دھڑکا۔ 2 قدم کے فاصلے کو مٹا کر عقیدت نے اپنے پاؤں زرگم کے پاؤں پر رکھ کر اپنے دونوں بازو زرگم کی گردن کے گرد حائل کیے، زرگم کو سمجھنے کا موقع دیے بغیر اپنے لب زرگم کی مونچھوں تلے نابی لبوں پر رکھ دیے۔ عقیدت شاہ کے نرم ہونٹوں کے جان لیوا لمس کو محسوس کر کے زرگم سکتے کی کیفیت میں گرا خود پہ جھکی عقیدت شاہ کو دیکھ رہا تھا۔ عقیدت کی بڑھتی شدت پر زرگم نے اسے کمر سے تھام کر خود سے الگ کرنے کی کوشش کی، جس پر عقیدت نے زرگم کی گردن کے گرد اپنی گرفت سخت کر کے اپنا دایاں ہاتھ زرگم خان کے بالوں میں الجھا دیا، اپنی مدھم سانسوں کو زرگم کی سلگتی آگ سی تپش لیے سانسوں میں الجھایا، جس پر زرگم نے سختی سے اپنی آنکھیں میچ کر عقیدت کو خود سے ایک بار پھر دور کرنے کی کوشش کی۔ نفرت ہو یا محبت، دوستی ہو یا دشمنی، اگر مجھ پہ تمہارا حق ہے تو یاد رکھو زرگم، تم بھی میری ملکیت ہو۔ میں نے کبھی کوئی خواہش یا خواب نہیں دیکھا اس رشتے کے بارے میں، مگر جب تم مجھے کسی تیسرے کی وجہ سے خود سے دور کرنے کی کوشش کرو گے تب میں تمہارے قریب آؤں گی۔ تم کسی سے وعدہ کر کے مجھ سے میرا حق چھیننے کا
सोचोगे तो मैं डंके की चोट पे तुमसे अपना हक लूँगी। तुम्हारी रूह में शामिल होना मेरा हक है और मैं तुमसे ये हक ना लूँ वो हम दोनों का मसला है, मगर अगर कोई तीसरा आया तो तुम भी मुझे अपनी रूह में शामिल होकर इन जिस्मों को एक जान होने से नहीं रोक पाओगे। मैंने तुमसे शदीद नफ़रत करने के बावजूद भी इस पाक रिश्ते की बेहुरमती करने की कोशिश नहीं की, कभी इस रिश्ते से बेवफाई करने का नहीं सोचा। मुझे किसी का अपने लिए मर जाना तो कबूल था, मगर तुमसे बेवफाई करना नहीं। तो तुम्हारे लिए भी यही बेहतर है कि अपनी माँ से किए वादों को इसके पास छोड़ कर आना। अगर कभी दिल के हाथों मजबूर होकर मेरे करीब आकर सिर्फ इन वादों की वजह से धुतकारा तो जान ले लूँगी तुम्हारी। जरगम खान की गर्दन और चेहरे के दरमियान अपने हाथ रखे माथा जरगम खान की थोड़ी से टिकाए ढोंकी की माँ ने चलती सांसों के दरमियान सर्द लहजे में कहा। तो जरगम खान ने खमार लुदा नज़रों से अपने हसार में खड़ी इस नाजुक खुशबुओं में बसे वजूद को देखा। अकीदत के गिर्द कमर के गिर्द अपना बाजू लपेटकर एक ही झटके में पलटकर अकीदत को बंद दरवाजे से पिन करके अपना दोनों हाथ अकीदत के गिर्द दरवाजे पर रखे। अकीदत शाह की इस वक्त दीदा दिलेरी ने पल के लिए जरगम खान को साकत तो किया था, मगर बहुत जल्द वो अपने बेलगाम होते जज्बात पे काबू पा चुका था। ये सच था कि वो मर्दों की दुश्मनी में किसी और औरत को मोहरा नहीं बनाना चाहता था, मगर अकीदत शाह तो बीवी थी। बीवी भी वो जो जरगम खान से टक्कर लेने का हौसला रखती थी। जब मुकाबल इतना जीदार है तो यहाँ तो जरगम खान खेल खेल ही सकता था, मगर वो ये सोच रही थी कि अपने मोहसन या मोहब्बत के जाल में फंसाकर वो जरगम खान को ये बात मानने पर मजबूर कर देगी कि इसका बाप कातिल नहीं था, तो ये नामुमकिन था। अब वो इसी तरह इस खेल को खेलने वाला था जैसे अकीदत शाह ने आगाज़ किया था। अकीदत के दहकते सुरख सफ़ेद चेहरे को गहरी नज़रों से देखते अपने दिमाग में डर आने वाली सोच पर जरगम खान के होंठों पर तबस्सुम बिखर गया। हम शाह हैं जरगम खान, हम जीतने के लिए हथियार नहीं डालते, इस्तेमाल करते हैं। अब अपने बाप को तो मैं बेकसूर साबित करके ही रहूँगी, मगर इसके साथ तुम्हारी इस अना के बुत को भी पाश पाश न किया तो मेरा नाम भी अकीदत जरगम खान नहीं। जरगम खान की नीली गहरी पुरस्रार आंखों में आंखें गाड़े स्टाफ चेहरा लिए सोचा, नज़रों का रुख फिर कर कमरे की बिखरी हालत को देखा। गहरी सांस भरी समंदर की लहरों से टकराने का अंजाम जानती हो। अकीदत के बाजू पर उंगली ट्रेस करते गंभीर लहजे में कहकर चेहरा अकीदत की गर्दन में छुपाकर गहरी सांस भरी। अपने होंठ अकीदत के इशार रग पर रखने चाहे तो सीने में दिल बुरी तरह मचला। जरगम खान कैसे अपने लफ्ज़ों से फिर सकता था? अभी कुछ देर पहले ही तो वह कह चुका था कि वह कभी इसे दागदार नहीं होने देगा, और अब खुद ही इसके वजूद पर अपनी नफरत की छाप छोड़ने वाला था। पहले जब वो अकीदत के करीब हुआ था तो वो सब दिल की बेख्तियारी की वजह से था। वो अकीदत की कुर्बत में सब भूल गया था, मगर अब वो जानता था कि वो इससे खेल रही है तो वो भी इसी खेल को इसके साथ खेलने वाला था। लेकिन जरगम खान को ये बात गवारा ना थी कि वो अपनी बीवी के साथ तल्लक किसी चाल के तहत बनाए। गहरी सांस भर के इस्तेहाक भरी नज़रों से अकीदत के होशरुबा सरापे को देखते अपना सर झटका। दरवाजे से हाथ हटाकर कदम बेड की जानिब बढ़ाए। अकीदत का दुपट्टा और चादर उठाकर मजबूत कदम लेता अकीदत के सामने आकर खड़ा हुआ। मैं अंजाम नहीं जानती, इतना जानती हूँ इस समंदर में उतरकर मैं ज़रूर इसे फ़तह कर लूँगी, या फिर इस समंदर में डूबकर इसकी गहराइयों में जा बसूँगी। जरगम खान के अकीदत को बाजू से खींचकर पास करके दुपट्टा सर पर देने पर अकीदत ने जरगम की नीली आंखों में देखते हुए जवाब दिया तो जरगम खान के होंठों पर तंजिया मुस्कुराहट रेंग गई। मरने वालों को सिर्फ मिट्टी कबूल करती है, समंदर नहीं। जरगम खान के चुभते लहजे पर अकीदत के दिल में चुभन सी हुई। तुम्हारे नाम से मंसूब हूँ, मुझे मिट्टी या किनारे के हवाले मत करना, अपनी गहराइयों में कहीं छुपा लेना। समंदर में बहुत से राज दफन होते हैं, तुम भी मुझे एक राज समझ करके खुद में कहीं दफन कर लेना। अपने कंधों के गिर्द चादर लपेटते जरगम के हाथों को थामते स्टाफ लहजे में कहा तो जरगम खान के दिल में टीस सी उठी। संजीदा नज़रों से अकीदत के खूबसूरत चेहरे को देखते अपने खुश्क पड़ते होंठों पर ज़बान फेर कर इन्हें तर किया। सर झटक कर अकीदत का हाथ अपनी सख्त गिरफ्त में लेकर दरवाज़ा खोलकर बाहर कदम रखे। जरगम खान के हाथ की पुरतश गिरफ्त में अपने हाथ को कैद देखकर अकीदत की आंखें बेसाख्ता नम हुई। दिल अजीब से एहसास से दो चार हो रहा था। गले में आंसुओं का गोला सटकता महसूस हुआ। अकीदत शाह को हवेली के पिछले दरवाजे से अंदर भेजकर जरगम बेख्याली में न जाने कितनी देर शाह हवेली को देखता रहा।
تمہارے نام سے منسوب ہوں، مجھے مٹی یا کنارے کے حوالے مت کرنا، اپنی گہرائیوں میں کہیں چھپا لینا، سمندر میں بہت سے راز دفن ہوتے ہیں، تم بھی مجھے ایک راز سمجھ کے خود میں کہیں دفن کر لینا۔ عقیدت کے الفاظ کانوں میں گونجے تو زرگم خان کو اپنا سانس سینے میں اٹکتا محسوس ہوا۔ اگر یہ لفظ کسی جھوٹ کا حصہ تھے تب بھی زرگم خان کی روح تک تڑپ گئی تھی، جسے ماننے سے وہ خود انکاری ہو رہا تھا۔ بری طرح اپنے لب کچلتے لمبے لمبے ڈنگ بھرتا وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ تمہیں اور پیسوں کی ضرورت ہو تو بلا جھجک مجھ سے آ کر مانگ لینا، اور اگر کبھی میں حویلی نہ ہوئی تو میری ملازمہ سے کہنا کہ میں تمہیں پیسے دینے کے لیے بولا تھا، وہ تمہیں دے دے گی، مگر بیوقوفوں کی طرح پڑھائی چھوڑ کر مت بیٹھ جانا۔ سلویٰ، میں نے اپنے بیگ سے پیسے نکال کر 17 سالہ ہما کو پکڑاتے ہوئے کہا، تو اس نے تشکر آمیز نظروں سے سلویٰ شاہ کو دیکھا۔ گاؤں میں ہدایق شاہ کے کہنے پر بہرام نے اسکول تعمیر کروایا تھا جہاں انٹر تک تعلیم دی جاتی تھی، جبکہ بہرام شاہ کا ارادہ اسی تعلیمی نظام کو وسیع کرنے کا تھا، گاؤں کے بچوں کو گریجویشن کے لیے گاؤں سے باہر نہ جانا پڑے۔ گاؤں میں موجود اسکول میں حوریہ اور سلویٰ ٹیچنگ بھی کرتی تھی۔ حویلی میں کوئی کام تو ان کے پاس ہوتا نہیں تھا، ہر کام کے لیے 10 تو ملازم تھے، اس لیے وہ سارا دن فضول بیٹھنے کی بجائے اسکول آ جاتی تھی۔ ہما نے سلویٰ کی اسٹوڈنٹ تھی اور اس نے انٹر اچھے نمبروں سے پاس کیا تھا، مگر مالی حالات کی وجہ سے وہ اپنی تعلیم جاری نہیں رکھ پا رہی تھی۔ آج اسکول میں بریک ٹائم سلویٰ کو ہما کی بہن دکھی۔ ہما کے بارے میں استفسار کرنے پر جب اسے پتہ چلا کہ وہ پیسوں کی وجہ سے ایڈمیشن نہیں لے پا رہی تو چھٹی کے بعد ہما سے ملنے گھر آ گئی۔ بہت شکریہ آپی، میں آپ کا یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گی، آگے پڑھنا میرا ابھی۔ ہما اپنی بات مکمل کرتی کہ سلویٰ اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی۔ احسان نہیں کیا میں نے، اسے ادھار سمجھو، جب پڑھ لکھ کے اپنے قدموں پر کھڑی ہو جاؤ تو اپنے ارد گرد ان لوگوں کو تلاشنا جو تعلیم سے محروم ہیں، اور پھر انہیں اتنا سہارا دے دینا کہ وہ زمین سے اٹھ کھڑے ہو کر اپنے ارد گرد کی دنیا کو دیکھیں، ان میں اس دنیا کے ساتھ آگے بڑھنے کا جذبہ پیدا ہو جائے۔ جب یہ کر لو تو سمجھ لینا میرا ادھار اتار دیا تم نے، اب مجھے چلنا چاہیے، ماں جی انتظار کر رہی ہوں گی، سنجیدہ لہجے میں کہہ کر ایک مسکراتی نظر ہما پر ڈال کر تیز تیز قدم لیتی اس کے گھر سے باہر نکلی۔ باہر نکل کر ایک چھوٹی گلی میں نگاہ دڑائی جس میں اس وقت کسی ذی روح کا نام و نشان تک نہیں تھا۔ گاؤں میں سبھی گلیاں کافی کھلی تھیں مگر یہ گلی سب کی نسبت کافی تنگ تھی، اور گلی کے دونوں طرف میں 2 نالیاں تھیں، اسی وجہ سے ڈرائیور گاڑی یہاں نہیں لا سکا۔ اپنی محروم چادر کو کندھوں پر ٹھیک کر کے دوپٹے کو ماتھے تک سرکایا، سر جھکائے تیز تیز قدم لیتی دائیں جانب بڑھی کہ ایک دم ہی کسی چٹان سی چیز سے سر ٹکرایا تو سلویٰ کو دن میں اپنی آنکھوں کے آگے تارے نظر آ گئے۔ ابھی وہ لڑکھڑا کر نیچے گرتی کہ کسی کے مضبوط بازوؤں نے سلویٰ کو اپنی گرفت میں سختی سے تھاما۔ ارمغان خان جو اپنے دوستوں کے ساتھ میچ کھیلنے کے بعد ٹھیک سے باؤلنگ نہ کرنے کی وجہ سے ان کی کٹ لگا کر ہاتھ میں گاڑی کی چابی گھماتا، ہیزل ہنی آنکھوں میں سن گلاسز لگائے مختلف گلیوں سے ہوتا، یہ ارمغان خان کی سوچ تھی کہ کسی کو مارنے کے بعد اس کا غصہ اس طرح گلیوں میں گھوم گھوم کر حویلی جانے تک ہی ٹھنڈا ہوتا ہے، اور اپنی اسی سوچ پر عمل کرتے وہ اب گھومتے تیسری گلی میں آ چکا تھا، مگر اصل بات سے تو زرگام خان ہی واقف تھا۔ یہ چکر غصہ کم کرنے کے لیے نہیں، حویلی شکایت پہنچانے کی وجہ سے لگائے جاتے تھے، کیونکہ ان گلیوں میں گھوم کر حویلی پہنچتے تقریباً 1 گھنٹہ لگ جاتا تھا، اور 1 گھنٹہ زرگم خان بیٹھ کر انتظار نہیں کر سکتا تھا کہ تبھی سامنے سے آتی سلویٰ شاہ ارمغان خان سے ٹکرائی، جس پر ارمغان خان نے ہڑبڑا کر پیچھے کو گرتی سلویٰ کو بازو سے تھام کر اپنی جانب کھینچا۔ بسم اللہ خان صدقے، یہ شہزادی کہاں سے رستہ بھٹک کر اس خان کی باہوں میں آ سمائی ہے؟ شوخ لہجے میں اپنے حصار میں سختی سے آنکھیں میچے کھڑی سلویٰ شاہ کو دیکھ گمبھیر لہجے میں سرگوشی کی۔